अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे, या रसूल अल्लाह ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। दोस्तों, आप लोगों को तो मालूम है मलऊन वसीम रज़वी ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बेइंतहा गुस्ताखिया की, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात की शान में गुस्ताखिया की। उसके रद्द में हज़रत मौलाना इब्राहिम आसिफ साहब ने जो बहुत ही मुदल्लल और मुफस्सल लाजवाब कर देने वाली किताब लिखी, जिसका कोई जवाब नहीं। हज़रत मौलाना इब्राहिम आसिफ की किताब अज़ीम मोहम्मद से, जिसके वजह से हज़रत को अहसनुल उलमा अवार्ड से नवाजा गया। हज़रत से आइए उसके बारे में पूछते हैं। हज़रत, आप अहसनुल उलमा अवार्ड पाने पर क्या महसूस कर रहे हैं? अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि ये मकाम अता फरमाया कि खानका बरकातिया के एक अजीम शख्सियत पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा अलहाज सैयद डॉक्टर अमीन मियाँ साहब किबला के हाथों से मुझे अहसनुल उलमा एवार्ड दिया गया। मैं अपने लिए इस एवार्ड को बाइस इफ्तिखार और बाइस फ़ख्र समझता हूँ। हज़रत, ये अवार्ड आपको किन के हाथों से मिला? खानका बरकातिया के सज्जदा नशी हज़रत अल्लामा सैयद डॉक्टर अमीन मिल्लत अमीन मियाँ साहब किबला के हाथों से ये एवार्ड मुझे मिला, और उनके शहजादे हज़रत अल्लामा सैयद अमन मियाँ साहब किबला के हाथों से मुझे सिपासनामा मिला। मैं खानवादा बरकातिया का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। हज़रत, जो उस मलऊन की किताब मोहम्मद के रद में जो आपने किताब अज़ीम मोहम्मद लिखी है, तो आप अपनी किताब के बारे में कुछ खुसूसियात बताइए। किताब अज़ीम मोहम्मद मैंने सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुलामी में और हुजूर की गुलामी का हक़ अदा करते हुए मैंने लिखा है। मरदूद वसीम रज़वी ने जो वाहियात इल्ज़ामात हुजूर पर अज़वाज मुतहरात पर लगाई, मैंने कुरान और हदीस और दलाइल से उसका मुदल्लल जवाब दिया है। और मैं जो है शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे साथ दिया, बिलखुसूस तहफ़्फ़ुज़ नाम सरीसाज बोर्ड के तमाम अरकान का, और ख़ास करके मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ पीर तरीक़त रहबर शेख हज़रत अल्लामा मौलाना अलहाज अशाह सैयद मोइनुद्दीन अशरफ अल अशरफी जिलानी साहिब सज्जदा खानका आलिया की शाह मुक़द्दसा, सदर ऑल इंडिया सुन्नी जमात उलमा का, और कायद मिलत अलहाज मोहम्मद सईद नूरी साहब किबला का जो रज़ा खिदमत के सरबराह आला हैं। उन्होंने भरपूर जो है पेशकदमी की और इस काम को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए कोशिश की। मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं, तमाम असातिज़ा किराम का जो मेरे साथ रहे, और तमाम तलबा का जो दौराने तसनीफ़ मेरे साथ दिए, और एवार्ड के लिए जो मुझसे रब्ता कायम किए। शहज़ादा हुज़ूर अमीन मिल्लत अल्लामा अमन मियाँ साहब किबला वो मुझे दावत दिए, मुझे बुलाए। मैं हज़रत अल्लामा मौलाना अमन मियाँ साहब किबला का खुसूसी शुक्रगुजार हूँ, और मैं आपके चैनल के ज़रिए लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जहाँ तक हो सके वीडियोस के ज़रिए और इंटरनेट के ज़रिए इस किताब को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि लोगों को इस्लाम की सही तस्वीर, इस्लाम की जो सही शक्ल है, वो लोग उसको पहचान सकें और उस पर अमल कर सकें। हज़रत, जो अवार्ड आपको खानकाह बरकातिया से मिला है, हज़रत आप भी हमारे नाज़रीन को दिखाइए। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। ये हज़रत ने बहुत ही मेहनत के बाद 14 घंटे मेहनत करने के बाद ये किताब अज़ीम मोहम्मद लिखी। उसके सिले में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत को सबसे बड़ा जो इनाम हज़रत को मिला है वो यही है, खानकाह बरकातिया से मिलना। ये बहुत ही खुश नसीब लोगों को मिलता है। ये देखिए खानकाह बरकातिया से जो हज़रत को मिला है। हज़रत, किताब दिखाइए जो आपने उर्दू में लिखी है। ये देखिए, यही है किताब अज़ीम मोहम्मद, जिसमें उस मरदूद लईन वसीम रज़वी की तमाम सवालात के जवाबात हैं, और हिंदी की भी ऑडिशन आ चुकी है, आपको मिल जाएगी। हमारे डिस्क्रिप्शन में हज़रत का नंबर है, और आप बात करके किताब ले सकते हैं। ये देखिए, पूरे हिंदुस्तान में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने एक आवाज़ उठाई थी, और दूसरी जो आवाज़ थी वो हज़रत मौलाना इब्राहिम आसिफ साहब की थी।
مگر حضرت مولانا ابراہیم آصف صاحب نے اس مردود لعین کی کتاب کا جواب قرآن و حدیث اور دیگر مذاہب کی کتابوں سے اس کا ریفرنس دیا ہے۔ اس لعین نے قرآن مجید کے تعلق سے جو غلط افواہیں پھیلائی اور غلط سب کو پیغام دیا بغیر جانے، تو اس کے متعلق حضرت سے کچھ سوالات کریں، حضرت اس کا جواب دیں گے۔ وسیم رضوی نے جو کتاب لکھی ہے وہ کتنا بڑا جاہل ہے، اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ ایک جگہ وہ لکھتا ہے کہ قرآن آسمانی کتاب نہیں ہے، معاذ اللہ یہ محمد کی من گھڑت ایک کتاب ہے۔ پھر وہی وسیم رضوی اسی کتاب میں دوسری جگہ لکھتا ہے کہ فاطمہ ایسی مقدس خاتون ہے، ایسے گھر میں ان کی پرورش ہوئی جہاں پہ قرآن نازل ہوتا تھا۔ تو اب اندازہ لگائیے، خود بتائیے کتنا بڑا جاہل ہے۔ ایک جگہ لکھتا ہے کہ من گھڑت کتاب ہے، آسمانی کتاب نہیں ہے، پھر دوسری جگہ لکھتا ہے کہ آسمان سے نازل ہوتا تھا۔ تو یہ ان کی جہالت ظاہر ہو رہی ہے کہ وہ کیا لکھ رہا ہے خود اسے پتہ نہیں ہے۔ حضرت اس شیطان مردود نے، اس لعین نے حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخیاں کی، بے ادبیہ کی، اس کے بارے میں کچھ باتیں بتائیے۔ معاذ اللہ، صوبر معاذ اللہ۔ وسیم رضوی مردود نے سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پر انگلی اٹھاتے ہوئے کہا کہ معاذ اللہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پیر سکڑ گئے تھے اور انتہائی وہ بدصورت تھے، اور انہوں نے کہا کہ ان کے جسم میں ہارمون بڑھنے کی وجہ سے ایسا ہوا تھا۔ تو ہارمون ایک چیز ہے جو انسان کے بدن میں بڑھتی ہے، اس کا پتہ ڈاکٹروں نے 1920 میں لگایا، اس سے پہلے کوئی جانتا ہی نہیں تھا کہ ہارمون کیا ہے، اور ہارمون پتہ لگانے کے لیے لیب میں ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ کس آدمی کا ہارمون بڑھ گیا ہے۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وسیم رضوی مردود کو یہ کیسے پتہ چلا 1400 سال پہلے کہ ہارمون بڑھ گیا تھا؟ نہ اس وقت لیب تھا، نہ کسی طرح کا کوئی ٹیسٹ ہوا تھا، تو پھر یہ کہنا کہ ہارمون بڑھ گیا تھا یہ سراسر جھوٹ ہے، یہ ان کی من گھڑت باتیں ہیں۔ اس ملعون نے جو اعتراض حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کیا کہ حضرت عائشہ کی عمر 9 سال تھی، حضرت اس کے تعلق سے آپ کچھ کہیں گے؟ دیکھیے، اس مردود کا بہت بڑا اعتراض یہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ محمد کا گھنونا جرم یہ ہے کہ 9 سال کی لڑکی عائشہ سے انہوں نے شادی کی۔ تو میں یہ کہوں گا کہ اس مردود کو پتہ نہیں ہے کہ ہر زمانے کا ایک رسم و رواج ہوتا ہے، اور اسلام میں شادی کی عمر کی کوئی قید نہیں ہے، اور دوسرے مذہبوں میں بھی نہیں ہے۔ کیا وہ مردود نے رامائن کا مطالعہ نہیں کیا، رامائن کو نہیں پڑھا؟ رامائن کے اندر صاف لفظوں میں لکھا ہوا ہے جب رام اور سیتا کی شادی ہوئی تھی تو سیتا کی عمر اس وقت 6 سال تھی۔ تو ہم نہ رام کو برا کہیں گے نہ سیتا کو برا کہیں گے، وہ ان کا مذہب ہے، لیکن میں کسی کی مذہبی کتابوں پہ انگشت نمائی نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ ہر ایک کا مذہب ہے، ہر ایک کی مذہبی کتابیں ہیں، ہر ایک کو اپنے مذہب پر عمل کرنے کا پورا اختیار ہے۔ تو یہ ان کا مذہب ہے، ہمارا مذہب ہے۔ حضرت کو دعائیہ کلمات بھی کہہ دیجئے۔ وسیم رضوی نے جو کتاب لکھ کر مسلمانوں کے دل کو ٹھیس پہنچائی ہے، تو مجھے امید ہے کہ یہ کتاب عظیم محمد پڑھنے کے بعد مسلمانوں کو قلبی سکون حاصل ہوگا، ان کے زخم پہ مرہم کا کام یہ کتاب کرے گی۔ اور میری دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کے دل میں عشق رسول اور محبت رسول اور زیادہ ہو جائے، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، عشق رسول پہ ہو، محبت رسول پہ ہو۔ اور آخر میں تمام لوگوں سے میں کہوں گا کہ اپنے سینے میں عشق رسول کو بسا لیجئے، محبت رسول کو بسا لیجئے، یہ دنیا و آخرت میں کام آنے والی چیز ہے۔ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے یا رسول اللہ، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، اور خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔